बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इलेक्शन 2022 के हवाले से आज के हमारे मेहमान सरदार मोहम्मद सईद खान साहब हैं, जो कि वार्ड नंबर 5 लोअर मुतियाल मरा से आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। सईद साहब, सबसे पहले हम आपको स्टूडियो आमद पर खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं सरदार मोहम्मद सईद खान साहब से। सईद साहब, सबसे पहले अपने नाज़रीन को बताइएगा कि आपने इलेक्शन में हिस्सा लेने का फ़ैसला क्यों किया। बहुत शुक्रिया आमर साहब, मैं पर्ल न्यूज़ को इंतहाई शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे आज यहाँ पर मदऊ किया और अपनी आवाम को अपना मौक़िफ़ पेश करने का एक मौका फराहम किया। आपका सवाल जो था वो ये था कि आपने इलेक्शन में हिस्सा लेने का फ़ैसला क्यों किया। तो उसकी बुनियादी वजह ये थी कि हमारा चूँकि एक तो ये है कि 31 साल के बाद बल्दियाती इलेक्शन हो रहे हैं और इस दौरान हमारा गांव गुनागू मसाइल से दो चार है। अब उस मसाइल के हल के लिए जिस सतह पे काम होना चाहिए था वो तो बल्दियाती इलेक्शन ना होना, बल्दियाती मेंबर्स का ना होना, उस वजह से भी मसाइल पैदा हुए। अब मैं जो समझता हूँ कि इस दफ़ा जब बल्दियाती इलेक्शन हो रहे हैं तो मैंने ये मुनासिब समझा कि मुझे इस वक्त बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए और जो अपने गाँव के मसाइल हैं, अपनी वार्ड के मसाइल हैं, उनको तरजीह बुनियादी पे हल करूँ। ये बुनियादी मेरा मकसद था इलेक्शन में हिस्सा लेने का। जी सईद साहब, अपने नाज़रीन को बताइएगा कि आपकी वार्ड में कुल वोटरों की तादाद कितनी है और कितने पोलिंग स्टेशन हैं और आपके मद्दे मुकाबिल उम्मीदवार कितने हैं। हमारी जो ये लोअर मुतियाल मरा वार्ड नंबर 5 है, इसके 2080 वोट हैं टोटल। इसमें 3 पोलिंग स्टेशन हैं, इनमें एक बॉयज़ पोलिंग स्टेशन है हमारा मुतियाल मरा में, एक गर्ल्स पोलिंग स्टेशन है और एक पोलिंग स्टेशन है हमारा कलर में। 3 पोलिंग स्टेशन। जी सर सईद साहब, क्योंकि आपका ताल्लुक़ एक सियासी ख़ानदान से है, फिर भी नाज़रीन ये जानना चाहते हैं कि आया आपने आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लेने का फ़ैसला क्यों किया। बहुत शुक्रिया हमारे साहब, इसकी तो एक लंबी दास्तान है, लेकिन मैं आपको ये बात बता देना चाहता हूँ कि मैं एटलीस्ट 87 से पॉलिटिक्स में मैंने हिस्सा लिया, काम किया और एक्टिव कारकुन की हैसियत से काम किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रहा मेरा। 90 में मैं कॉलेज यूनिट का प्रेसिडेंट भी रहा हूँ, पीपल्स स्टूडेंट्स फेडरेशन का, और एक तवील अर्सा तक जो है ना मैं पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से सियासत करता रहा। जब वो सियासत क्या थी, वो सियासत ये थी कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, इसको आज भी हम अपना लीडर मानते हैं और मेरे ख्याल में कौम का हर बंदा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का अपना लीडर मानता है। उसके नज़रियात की तकमील के लिए हम स्ट्रगल कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे और उसी बुनियाद पे हम ये सियासत भी कर रहे थे। लेकिन 2011 तक हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से सियासत की, एक्टिव रोल अदा किया। लेकिन 2011 के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिन नज़रियात की वो उसको ज़रूरत थी उसके ऊपर वो वर्क नहीं कर रही थी, तो मैंने अपने आप को थोड़ा सा न्यूट्रल कर लिया। और न्यूट्रल करने के बाद जब ये समझ लें कि मैंने पार्टी को छोड़ा भी नहीं, लेकिन ये है कि मैं एक उससे अलर्जी इख्तियार कर ली। मैंने ये किया कि अब चूँकि नज़रियात की तकमील तो हो नहीं रही, नज़रियाती पॉलिटिक्स तो हो नहीं रही, इस वजह से मैंने जो है ना वो ये किया कि अपनी जमात से थोड़ी सी न्यूट्रलिटी इख्तियार कर ली। उसके बाद ये हुआ कि मैं इसी हैसियत में रहा, फिर जिसको मैंने बेहतर समझा कि हमारे इलाके के लिए, हमारे मुल्क के लिए जो बेहतर परफॉर्म कर सकता है, मैंने उनको थोड़ा सा सपोर्ट भी किया, लेकिन न्यूट्रल ही रहा। अब आज़ाद हैसियत में आपका जो सवाल है, असल सवाल की तरफ आता हूँ। आपने ये कहा अब मेरी जो फैमिली है या जो मेरे चाहने वाले हैं वो मुख्तलिफ जमातों से उनका ताल्लुक़ है। अब उन सारे लोगों ने मुतफ़िका तौर पे मुझे ये बात कही कि आप अगर आज़ाद हैसियत में आते हैं तो हम चाहते हैं कि आप आएँ और आप आके हमारे जो बुनियादी मसाइल हैं उनके हल के लिए कोशिश करें, जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ जमातों से था। उनके कहने के ऊपर मैंने आज़ाद हैसियत में जो है ना इलेक्शन लड़ने का एक प्रोग्राम किया भाई।
سعید صاحب ناظرین کو یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کی وارڈ کے لوور وارڈ جو ہے متیال مرا کی وارڈ نمبر 5 اس کے بنیادی مسائل کیا کیا ہیں، اور آپ اگر الیکٹ ہو جاتے ہیں، کونسلر بن جاتے ہیں، تو آپ کی ترجیحات کیا ہوں گی ان مسائل کو حل کرنے کے حوالے سے؟ میں نے پہلے ہی آپ سے ذکر کیا کہ بلدیاتی الیکشن نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے جو ہے نا بہت سارے مسائل ہیں، لیکن جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ وقت میں جو سب سے بنیادی مسئلہ ہماری وارڈ کا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا آپ بھی چونکہ یہیں کے عامر صاحب رہنے والے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے اس بات کا کہ ہمارا ایک بس ٹرمینل ایک بہت بڑی لاگت سے تیار ہوا، اس میں لوگوں نے اپنے وہاں سے گھر اکھاڑے دوسری جگہ پہ چلے گئے۔ وہ ٹرمینل بنا تھا اس وجہ سے کہ وہاں پہ ایک ایکٹیویٹی ہوگی، بزنس ایکٹیویٹی ہوگی، اس وجہ سے ہمارا علاقہ ڈیولپ ہوگا۔ لیکن ہوا یہ کہ وہ سیاست کی نظر ہو گیا، وہ کوئی ایکٹیویٹ نہیں ہے، اور جس وجہ سے ہمیں سچی بات یہ ہے کہ ہمارے لیے یہ ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ایسے وقت میں جہاں اتنی بڑی انویسٹمنٹ ہو کہ ہمارے لوگوں نے سیکریفائز کیا وہاں پہ، تو مطلب وہ نہیں ہوا۔ تو میری ترجیح بنیادوں میں سے ایک بنیاد تو یہ ہوگی کہ ہمارا جو بس ٹرمینل بنا ہوا ہے اس کو پراپر طریقے سے ایکٹیویٹ کیا جائے۔ دیگر مسائل ہیں ہمارے، آگے ہم چلے جائیں، چونکہ پہلے تو ہمارا یہ تھا کہ کلر تھا ہمارا، وہ آؤٹ آف ٹاؤن تھا، ابھی لکیلی وہ ہماری اس وارڈ میں آ گیا۔ میری یہ ترجیح ہوگی کہ وہ جو پسماندہ لوگ ہیں جن کی روڈ کا بنیادی مسئلہ ان کا روڈ کا ہے، اس روڈ کے لیے ہم کوشش کریں گے، وہاں کے پانی کے مسائل ہیں اس کے لیے میں کوشش کروں گا۔ تو میری کوشش یہ ہوگی کہ لوگوں کو جو بنیادی ضرورتیں ہیں، مطلب جس میں روڈ ہو گئی، پانی ہو گیا، اور اس طرح کی جو بنیادی ضرورتیں ہیں وہ ان کو مہیا کرنے کے لیے جو ہے نا میں جو بھی مجھ سے خدمت ہو سکی میں کروں گا اپنی عوام کے لیے۔ سعید صاحب، بلدیاتی الیکشن کو 31 سال بعد ہو رہے ہیں، تو اس حوالے سے ہمارے پل نیوز کے توسط سے اپنے چاہنے والوں کو، اپنے ووٹرز کو کوئی آپ خصوصی پیغام دینا چاہتے ہوں؟ پیغام میری طرف سے یہ ہے کہ، اور جو دوسرے ساتھی بھی میرے ساتھ الیکشن میں اس وارڈ سے حصہ لے رہے ہیں، میں نہیں کہتا کہ میں کوئی بہت بہتر آدمی ہوں، بہتر پرفارم کر سکتا ہوں، لیکن اتنا ہی یہ کہتا ہوں کہ لوگوں کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ ہم سارے جو الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں ان کے درمیان موازنہ کریں۔ اب اس موازنے میں اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں بہتر ہوں، میری ایجوکیشن کے حساب سے، میرے ماضی کے حساب سے، میری ایفرٹس کے حساب سے، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں بہتر ہوں تو وہ مجھے ووٹ دیں۔ اگر مجھ سے کوئی بہتر آدمی ان کو ہے میری وارڈ کے اندر، تو میں بالکل ان کو کہتا ہوں کہ وہ جس کو مناسب سمجھتے ہیں، جو بہتر ہے، اس کو ووٹ دیں۔ بہت شکریہ سردار سعید خان صاحب، آپ نے بڑے ضعف کا مظاہرہ کیا ہے، جو کہ عوام کو ایک کھلا آپشن دے دیا ہے کہ اگر آپ کے مد مقابل امیدوار آپ سے بہتر ہیں تو آپ نے آپشن دے دیا ہے کہ ان کو بھی چنا جا سکتا ہے۔ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے سردار محمد سعید خان صاحب، جو کہ وارڈ نمبر 5 لور متیال مرا سے آزاد حیثیت سے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ ہم سردار محمد سعید خان صاحب کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان سردار عامر جاوید کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔